बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की जो हमारी गुफ्तगू है उसका मौजू है पाकिस्तान में आम अफराद कैसे डिजिटल कर्जों के फंदे में फंस जाते हैं। मैं आपको अपने असल मौजू की तरफ जाने से पहले एक छोटा सा वाकया सुनाता हूँ, जिससे आप लोग अंदाज़ा कर लीजिएगा कि किस तरह लोग डिजिटल कर्जों के फंदों में फंसते ही चले जा रहे हैं। सिंध के शहर सक्खर के रिहायशी साबर की बेटी के बाजू का ऑपरेशन था। इन्हें पैसों की शदीद ज़रूरत थी। इनकी नज़र सोशल मीडिया पर कर्जा देने वाली एक कंपनी के इश्तिहार पर पड़ी जो 90 दिन के लिए कर्जा दे रही थी। साबर ने झट से कर्ज के लिए अप्लाई की और 2 दिन में इन्हें अपनी रकम भी मिल गई। कर्जा लेने के ठीक 6 दिन के बाद उनके मोबाइल फ़ोन पर उस ऑनलाइन कर्जा देने वाली कंपनी के एजेंट की जानिब से फ़ोन आया कि कर्ज लुटाने की तारीख हो चुकी है। साबर ने एजेंट को बताया कि इन्हें 90 दिन बाद कर्जा वापस करना है। एजेंट की जानिब से इन्हें कहा गया, नहीं, आपके कर्ज की अदायगी का वक्त हो चुका है। एजेंट की जानिब से कहा गया, अगर आपने कर्जा नहीं देना तो आप एक्सटेंशन मनी यानी कर्जा अदायगी की तारीख में तोसी के लिए 6600 रुपये जमा करा दें तो आपको मज़ीद 10 दिन मिल जाएंगे। दोनों मियाँ बीवी बच्ची के इलाज के लिए फिक्रमंद और दूसरी जानिब ये नई मुसीबत उनके सर पर टूट पड़ी। जैसे तैसे करके साबर ने 6600 रुपये जमा करवा दिए। अब 10 दिन गुजरने के बाद उसी एजेंट की जानिब से दोबारा उनके फ़ोन पर कॉलें आना शुरू हो गई कि आप कर्जा अदा करें। साबर ने बताया कि इनके पास पैसे नहीं हैं और 90 दिन में पैसे जमा करवा देंगे। ताहम एजेंट की जानिब से कहा गया वो पैसे अदा करें वरना एक्सटेंशन मनी देकर मज़ीद 10 दिन की तोसी ले लें। साबर ने मीडिया को बताया कि एजेंट की जानिब से कॉल ख़त्म होने के कुछ देर बाद इनके 1 या 2 रिश्तेदारों की जानिब से कॉल भी आ गई कि सुना है तुमने कर्ज लिया है और अब अदा नहीं कर रहे। साबर ने बताया उन्होंने मज़ीद कर्जा पकड़कर 6600 रुपये की रकम 10 दिन के लिए उनको दे दी ताकि वो 10 दिन तक उनको कर्ज वापसी के लिए मजबूर ना करें। साबर का कहना था कि अब तक 13,200 रुपये एक्सटेंशन मनी के नाम पर कंपनी को दे चुके हैं, जबकि उन्हें अभी भी असल कर्जा बेमसूर वापस करना है। और अब तो एजेंट की जानिब से इन्हें धमकियां भी दी जाती है और बात गाली गलौज तक पहुंच चुकी है। सोशल मीडिया पर ऐसे सैकड़ों मुतासरीन मौजूद हैं जिन्होंने ऑनलाइन ज़ाती कर्ज की ऐप की जानिब से नाजायज़ तरीक़ों से पैसों की वापसी और अदायगी ना करने की सूरत में डराने धमकाने के अपने तजुर्बात शेयर किए हैं। ये सारे लोग ऑनलाइन ऐप्स के ज़रिए ज़ाती कर्ज लेने वाले मुतासरीन में शामिल हैं जो कर्जा लेने के बाद कंपनियों की जानिब से नारवा सलूक का गिला करते हुए नज़र आते हैं। जहां एक जानिब ऑनलाइन कर्ज देने की ऐप के बारे में कंपनियों की जानिब से नारवा सलूक पर लोग नालान नज़र आते हैं, तो वहीं पर कुछ लोगों के मुताबिक उन्होंने ऑनलाइन ऐप से कर्जा लिया और अपने वक़्त पर उसे लुटा भी दिया और उन्हें इस सिलसिले में कोई तल्ख तजुर्बा नहीं हुआ। कर्ज की ऑनलाइन ऐप्स क्या हैं? सोशल मीडिया पर कर्ज देने की बहुत सारी ऑनलाइन ऐप्स मौजूद हैं जो लोगों को छोटे कर्जे फराहम करती हैं। डिजिटल कर्जा देने की ये कंपनियां मुख्तलिफ नामों से सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद हैं और इनमें ज़्यादातर कंपनियां 10,000 से लेकर 50,000 रुपये तक कर्जा फराहम करती हैं। इन कंपनियों की जानिब से तेज़, आसान, बरवक्त तरीक़ों से कर्ज देने के इश्तिहारात सोशल मीडिया पर चलते रहते हैं, जिसमें कर्ज लेने वाले ख्वाहिशमंद अफराद को 1 या 2 दिन में कर्ज की सहूलत देने की पेशकश की जाती है। ऑनलाइन कर्जा देने वाली ये ऐप्स पाकिस्तान में प्ले स्टोर से सबसे ज़्यादा डाउनलोड होने वाली ऐप्स में शामिल हैं। पाकिस्तान में डिजिटल कर्जा देने की ऐप्स के बारे में हुकूमती इदारे SECP ने इस सिलसिले में कहा है कि डिजिटल कर्ज देने वाली कुछ ऐसी नॉन बैंकिंग कंपनियों से मुंसलिक हैं और इन्हें SECP के ज़रिए रेगुलेट किया जाता है और बाकायदा इस सिलसिले में इन्हें लाइसेंस दिया जाता है या इन्हें स्टेट बैंक लाइसेंस देता है। ताहम बहुत सारी ऐप्स बगैर लाइसेंस के काम कर रही हैं जो गैर कानूनी है, क्योंकि कर्जा देना एक लाइसेंस याफ्ता अमल है और पाकिस्तान का कानून किसी को निजी तौर पर कर्ज देने की ममानत नहीं करता है। ऑनलाइन कर्जा ऐप्स कैसे लोगों को फंसाती हैं?
ایک آن لائن ایپ پر ریکوری ایجنٹ کے طور پر کام کرنے والے نے آن لائن ایپس قرضہ کے حصول اور کمپنی کی جانب سے کیسے قرض لینے والے کو دھوکے میں رکھا جاتا ہے، اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا، آن لائن ایپس پر جب کوئی قرضے کے لیے اپلائی کرتا ہے تو سب سے پہلے اسے کمپنی کی جانب سے صحیح معلومات فراہم نہیں کی جاتی۔ ایپ میں قرضے کی مالیت اور اس کی واپسی کی جو تفصیلات دی جاتی ہیں وہ صرف دھوکہ ہوتی ہیں۔ وہ چاہے چھوٹا قرضہ ہو یا بڑا قرضہ، کمپنی 7 دن کے بعد اس کی ادائیگی کا تقاضا شروع کر دیتی ہے، جبکہ ایپ کے اندر یہ 90 دن لکھا ہوتا ہے۔ جب کوئی قرضہ اپلائی کرتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ اسے 90 دن کے اندر قرضہ دینا ہوتا ہے، جبکہ قرضہ ملنے کے بعد اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ 7 دن کے بعد ادا کرنا ہے۔ ایسے میں اگر قرضہ لینے والا ہیلپ لائن پر کال کرے تو وہ ہر وقت مصروف ملتی ہے اور کسٹمرز کو کوئی رسپانس نہیں دیا جاتا۔ اگر قرض دہندہ پیسے واپس نہ کر سکے تو اس سے ایکسٹینشن منی کے نام پر پیسے وصول کیے جاتے ہیں اور قرض کی ادائیگی کے لیے ہفتہ یا 10 دن کی توسیع دی جاتی ہے۔ اگر کوئی قرض ادا نہ کر سکے تو اسے دھمکیاں بھی دی جاتی ہیں اور اس کے رشتہ داروں کو بھی بتا دیا جاتا ہے کہ وہ شخص قرضہ نہیں دے رہا، اس سے اس شخص کو ذہنی اذیت میں مبتلا کرنا ہوتا ہے۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ چھوٹا قرضہ لینے والے یہ افراد کسی مجبوری کے تحت قرضہ لیتے ہیں اور جلدی میں کمپنیوں کی ایپ کو بس سرسری پڑھ کر قرضے کے لیے اپلائی کر دیتے ہیں، یا بہت سارے افراد تو یہ پڑھنے کا بھی تردد نہیں کرتے اور ان کمپنیوں کے جال میں پھنس جاتے ہیں۔ SCCP کی جانب سے اس سلسلے میں کہا گیا ہے کہ یہ ڈیجیٹل قرضہ دینے اور لینے کے سلسلے کی نگرانی کر رہا ہے اور اس سے جڑے بنیادی خطرات کو بھی دیکھ رہا ہے، تاکہ اس سلسلے میں ضروری ریگولیٹری مداخلت کے ذریعے قرض دہندگان اور صارفین کو محفوظ رکھا جا سکے۔ کمپنیوں کی جانب سے قرض دہندگان کو ڈرانے اور دھمکانے کے معاملے پر SCCP نے کہا کہ قرض دینے والوں کو صحیح معلومات اور قرضہ فراہم کرنے کی تمام شرائط کو صحیح طریقے سے بتانا چاہیے اور کسی بھی شکایت کی صورت میں متعلقہ کمپنی سے رابطہ کرے اور وہاں سے داد رسی نہ ہونے کی صورت میں SCCP سے رابطہ کرے اور اس ویب سائٹ پر بھی رابطہ کریں جو کہ آپ کو اپنی اسکرین پر نظر آ رہی ہے۔ ساتھ ہی میں نے ڈسکرپشن میں یہ لنک بھی پیسٹ کر دیا ہے۔ ڈیجیٹل قرض ایپ میں بڑھتی ہوئی شکایات کی وجہ کیا ہے؟ ڈیجیٹل قرضہ فراہم کرنے والی ایپس کے خلاف بڑھتی شکایات کے سلسلے میں میری رائے یہ ہے کہ نارمل بینکاری نظام میں اسٹیٹ بینک کی جانب سے بہت سخت نگرانی رکھی جاتی ہے۔ دنیا بھر میں ڈیجیٹل طریقے سے قرض دینے کی ایپس کام کر رہی ہیں، تاہم پاکستان میں تو یہ لون شارک بن چکی ہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں شفافیت نہیں ہے۔ اس قسم کی ڈیجیٹل قرض ایپس پر کوئی اعتراض نہیں، تاہم ان کے کام کے طریقوں پر نگرانی رکھنی چاہیے، جیسا کہ وہ قرض دہندگان کو ڈراتے دھمکاتے ہیں اور ان کے خاندان کے لوگوں تک کو ہراساں کرتے ہیں۔ یہ قرضہ اکثر غریب لوگ لیتے ہیں جنہیں فوری طور پر پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے اور صحیح طرح سے پڑھنا لکھنا بھی نہیں جانتے۔ اکثر ان ایپس پر بلا سود قرضے کی فراہمی کے اشتہارات چلتے ہیں اور یہ لوگ جانسے میں آ جاتے ہیں۔ قرض کی ادائیگی کے لیے جب کمپنی کی جانب سے انہیں ہراساں کیا جاتا ہے تو ان لوگوں کے پتہ نہیں ہوتا کہ کون سا ایسا فارم ہے جہاں پر وہ اپنی شکایات درج کرا سکیں، یا پھر کمپنیوں کی جانب سے ڈرانے دھمکانے پر خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ جس طرح اسٹیٹ بینک نے 2009 میں پالیسی جاری کی تھی کہ بینکوں کی جانب سے قرضہ لینے والے صارفین کو ڈرایا اور ہراساں نہیں کیا جائے گا، تاہم انہوں نے کہا لگتا ہے کہ SCCP کے اندر اتنی استعداد نہیں ہے کہ وہ اس پر کوئی کارروائی کر سکے۔ SCCP نے اس سلسلے میں اپنا موقف دیتے ہوئے کہا کہ اس کی جانب سے لون شارک کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے اور قرض لینے والوں کو بار بار بتایا جاتا ہے کہ قرض لینے سے پہلے تمام شرائط کا بغور مطالعہ کر لیں، جس میں قرض پر سود، سروس چارجز، تاخیر سے قرض کی ادائیگی پر جرمانے وغیرہ شامل ہیں۔ SCCP اس سلسلے میں اضافی قواعد و ضوابط متعارف کرانے پر بھی غور کر رہی ہے، جس کے ذریعے قرض لینے والے افراد کے ساتھ بہتر رویے کی حوصلہ افزائی کی جا سکتی ہے۔